Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. Welcome back to my YouTube channel All Pak Forces. स्टूडेंट्स आज इंशाल्लाह इस वीडियो में हम इस्लामिक स्टडीज़ एमसीक्यूज़ के पार्ट नंबर 9 को डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दो तीन इम्पोर्टेंट बातें हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। देखिए स्टूडेंट्स, इस्लाम हमारा दीन है और एज़ अ मुसलमान, एज़ अ मुस्लिम हमें पता होना चाहिए कि हमारा आखिरी पैगम्बर कौन था। इसके अलावा ख़त्म नबूवत क्या होता है, कलमा शहादत क्या है, कलमा तय्यबा क्या है, इसकी मानी क्या है, ठीक है। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक कब नाज़िल हुई, तो स्टूडेंट्स ये सब बातें हमें पता होनी चाहिए। फेसबुक में बाज़ क्रिएटर्स ऐसे होते हैं और मैं उनको इस बात की दाद देता हूँ कि वो लोगों से इस्लामिक पहले तो उनसे इजाज़त लेते हैं कि दो तीन हमने इस्लामिक क्वेश्चंस करने हैं, फिर जब लोग इजाज़त देते हैं तो बहुत सारे नौजवान ऐसे जिनको अपने कलमे की मानी तक नहीं पता होती, और बाज़ तो ऐसे होते हैं जिनको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पता ही नहीं होता कि हमारा आखिरी नबी कौन है, जिसने क़यामत के दिन सब कहेंगे नफ्सा नफ्सी होगी, नफ्सी नफ्सी, और हुज़ूर सल्लम कहेंगे या उम्मती या उम्मती। तो स्टूडेंट्स हमें इतना तो इल्म होने चाहिए कि आखिरी पैगम्बर कौन है, रिसालत क्या होती है, ख़त्म नबूवत क्या है। तो बराए करम इन चीज़ों पे फ़ोकस किया करें। अगर कल को हमारे सामने काफ़िर खड़ा किया जाए और वो हमसे पूछे कि चलो भाई बताओ आखिरी पैगम्बर कौन है, तो उधर पर ये हमारे लिए शर्मिंदगी की बात होगी। तो इसलिए चाहिए कि हम अभी से इन चीज़ों पे फ़ोकस करें और इन चीज़ों को हम याद करें। तो चलिए एमसीक्यूज़ को बिना किसी फर्दर एक्सप्लेनेशन के स्टार्ट करते हैं। लेट्स गो। हमारा फर्स्ट एमसीक्यूज़ है बेसिक पिलर्स ऑफ इस्लाम, और इस्लाम की जो बुनियादी पिलर्स है वो क्या है। सुन, जिस तरह अगर हम एक कमरे को खड़ा करना चाहे या एक बरामदे को खड़ा करना चाहे और वो पिलर्स के अलावा खड़ा नहीं हो सकता, वो गिर जाता है, तो इसी तरह स्टूडेंट इस्लाम के भी हमारे पास 5 पिलर्स है जिसके बिना इस्लाम अधूरा है। वन बाय वन हम इस पिलर को डिस्कस करेंगे नीचे एमसीक्यूज़ में, तो आप वीडियो के साथ जुड़े रहिए। एमसीक्यूज नंबर 2 है हमारा, विच इज़ द फर्स्ट पिलर ऑफ इस्लाम, इस्लाम के पहले अरकान का नेम क्या है। तो स्टूडेंट्स इधर मैंने लिखा हुआ है कलमा। अब कलमे तो हमारे पास 6 है, लेकिन इधर कलमे से मुराद है कलमा शहादत। अब स्टूडेंट्स कलमा शहादत है क्या। दूसरा कलमा जो है इसको हम कहते हैं कलमा शहादत। इसमें हम इस बात की गवाही देते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के काबिल नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल है। एमसीक्यूज नंबर 3 है हमारा, नेम द सेकंड पिलर ऑफ इस्लाम, इस्लाम के दूसरे अरकान का नाम क्या है। तो स्टूडेंट इस्लाम के दूसरे अरकान का नाम है सलात, यानी नमाज, ठीक है। नमाज स्टूडेंट्स हमारे पास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस बंदे ने एक नमाज को कज़ा कर लिया उसके लिए 2 करोड़ 88 लाख ये जहन्नम में इतने दिन रहेगा, और क़यामत का जहन्नम का एक दिन दुनिया के एक साल का बराबर है। और एक हदीस के मुताबिक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उसकी तशरीह कुछ यूँ है कि बाज़ जो मुर्दे होंगे, बाज़ जो शहीद होंगे, जो कब्र में होंगे और अल्लाह ताला से यही ख्वाहिश रखेंगे दिल में, अल्लाह ताला को बार बार कहेंगे कि या अल्लाह हमें दोबारा ज़िंदा कर लो ताकि हम नमाज पढ़ सकें। तो नमाज की इतनी ज़्यादा अहमियत है, तो हमें चाहिए कि 5 वक़्त की नमाज को लाजमी से पढ़ा करें। एमसीक्यूज़ नंबर 4 है हमारा, द थर्ड पिलर ऑफ इस्लाम इज़, इस्लाम का तीसरा अरकान कौन सा है। तो स्टूडेंट इस्लाम का तीसरा अरकान है ज़कात। अब स्टूडेंट ज़कात इम्पोर्टेंट क्यों है, इस्लाम इस चीज़ पर इतना ज़ोर क्यों देता है कि आप लोग ज़कात दिया करो। तो स्टूडेंट ज़कात से ये होता है कि जो गरीब होते हैं उनको उनके भी पैसे मिल जाते हैं, उनको खुराक मिल जाता है। तो इससे ये होता है कि जो दौलत होती है वो एक गर्दिश में होती है। तो जिसकी वजह से गरीबों की भी जो ज़रूरियात है वो पूरे होते हैं, और बदकिस्मती से आजकल के लोग ज़कात देते ही नहीं हैं। और अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ज़कात न देने वालों के खिलाफ जिहाद का हुक्म भी दिया हुआ था, जो लोग ज़कात नहीं दे रहे थे। तो ज़कात देना बहुत ज़रूरी है। एमसीक्यू नंबर 5 है हमारा, द फोर्थ पिलर ऑफ इस्लाम है, इस्लाम के चौथे अरकान का नाम क्या है। तो स्टूडेंट्स इस्लाम के चौथे पिलर का नाम है फास्ट, फास्ट यानी रोज़ा। अब रोज़ा क्योंकि साल में
ایک دفعہ آتا ہے اور 30 روزے ہوتے ہیں، اور میں نے بہت سے ایسے نوجوانوں کو دیکھا ہوا ہے جو روزے کو کھاتے ہیں، روزے توڑتے ہیں، روزے رکھتے نہیں ہیں۔ تو اسٹوڈنٹس روزوں پہ بھی فوکس کیا کرے، سال میں ایک ہی دفعہ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اپنے بدن کا زکوٰۃ ہے روزہ، تو اسٹوڈنٹس روزے بھی لازمی سے رکھا کرے۔ روزے تو سال میں 30 ہی روزے ہوتے، ایک مہینہ ہوتا ہے بقایا۔ اگر ہم 11 مہینے کھاتے ہیں، ایک مہینہ ہم 13-14 گھنٹے نہ کھائے تو اس سے قیامت نہیں آتی۔ تو روزوں پہ آپ پراپر فوکس کیا کرے اور روزے رکھا کیا کرے۔ ایم سی کیوز نمبر 6 ہے ہمارا، دا ففتھ پلر آف اسلام از، اسلام کا پانچواں ارکان کون سا ہے؟ تو اسلام کا جو پانچواں ارکان ہے وہ ہے حج۔ اور حج ایک انسان پہ اپنے نصاب کے مطابق، اگر اس کے پاس بہت زیادہ مال دولت ہے تو زندگی میں ایک بار حج کرنا اس پر فرض ہے۔ اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایک ہی حج کیا تھا، بے شک عمرے زیادہ کیے ہو لیکن حج انہوں نے صرف ایک ہی کیا تھا۔ ایم سی کیوز نمبر 7 ہے ہمارا، وچ آف دی فالوئنگ از ناٹ امنگ دا پلرز آف اسلام۔ اسٹوڈنٹس اگر ہم آپشن بی کو دیکھیں صلاۃ، پھر سی حج، زکوٰۃ، اینڈ آپشن ڈی حج، تو یہ تینوں ہمارے پاس اسلام کے پلرز میں آتے ہیں۔ لیکن اگر ہم اخوت کو دیکھیں، اخوت کہتے ہیں بھائی چارے کو، تو اخوت از ناٹ دی پارٹ آف دی پلرز آف اسلام۔ ایم سی کیوز نمبر 8 ہے ہمارا، وٹ از دا اپوزٹ آف شرک ان اسلام۔ شرک کو ہم سمجھ لیتے ہیں، شرک کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو معبود ماننا، کسی اور سے مانگنا، کسی اور کے سامنے سجدہ کرنا، اور اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کو بھی خدا ماننا، اس کو ہم کہتے ہیں شرک۔ اور اسلام میں شرک کا جو اپوزٹ ہے وہ ہے توحید، یعنی آپشن اے از دا کریکٹ ہیئر۔ توحید کہتے ہیں وحدانیت کو، یعنی اللہ تعالیٰ کو ایک ماننے کو۔ اگر آپ سورہ اخلاص پڑھ لے تو وہ توحید کے ہمارے پاس ایک بیسٹ ایگزامپل ہے، ایک بیسٹ تشریح ہے، ایک بیسٹ ایکسپلینیشن ہے۔ ایم سی کیو نمبر 9 ہے ہمارا، obligation in Islam are called. Students, obligation in Islam are called is فرض، یعنی آپشن اے از دا کریکٹ ہیئر۔ ایم سی کیوز نمبر 10 ہے ہمارا، وٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ عبادت آف اسلام۔ اسلام کا سب سے بڑا عبادت کیا ہے؟ تو اسلام کا جو سب سے بڑا عبادت ہے وہ ہے نماز۔ میں نے آپ کو اوپر ایم سی کیو میں بتا دیا تھا کہ نماز کے ہمارے پاس کتنی زیادہ امپورٹنس ہے۔ ایم سی کیو نمبر 11 ہے ہمارا، ہاؤ مینی ورسز مین آیات ور ان دا فرسٹ وحی۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فرسٹ وحی جبریل علیہ السلام لے کے آئے تھے تو اسٹوڈنٹس میں ہمارے پاس 5 ورسز تھے، یعنی آیات تھے۔ سورہ القلم کے اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، یہ اگر آپ پڑھے تو اس کے جو 5 پہلے آیات ہیں یہ ہمارے پاس فرسٹ وحی کے آیات ہے۔ ایم سی کیو نمبر 12 ہے ہمارا، وچ سورہ اسٹارٹس ود آؤٹ بسم اللہ۔ قرآن مجید کی وہ کون سی سورہ ہے جو ہمارے پاس کلمے سے سٹارٹ نہیں ہوتی؟ تو وہ ہمارے پاس ہے التوبہ۔ التوبہ ہمارے پاس قرآن مجید کی ایک ایسی سورہ ہے جس میں کلمہ نہیں ہے۔ ایم سی کیوز نمبر 13 ہے ہمارا، حضرت بینک واز دی فرسٹ حافظ آف دا ہولی قرآن، یعنی مرد حضرات میں سب سے پہلے قرآن کو حفظ کس نے کیا تھا؟ تو سب سے پہلے جو قرآن حفظ کیا تھا ایک صحابی ہے جو ہمارے پاس خلفائے راشدین میں بھی آتے ہیں، وہ ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ ہمارے پاس فرسٹ میل صحابی تھے جنہوں نے قرآن کو حفظ کیا ہوا تھا۔ ایم سی کیو نمبر 14 ہے ہمارا، who was the first woman mean حافظ قرآن to memorize the holy قرآن۔ وومن میں سب سے پہلی وہ کون سی عورت تھی جنہوں نے قرآن کو حفظ کیا تھا؟ تو وہ تھی حضرت مؤمنین حفصہ بنت عمر، یعنی آپشن سی از دا کریکٹ ہے، جنہوں نے قرآن کو حفظ کیا ہوا تھا فیمیل میں سب سے پہلے۔ ایم سی کیو نمبر 15 ہے ہمارا، سورہ بلینک از نون ایز دا ہارٹ آف قرآن۔ کون سی سورہ کو ہارٹ آف قرآن یعنی دل آف قرآن کہتے ہیں، قرآن کی مجید کی دل کہتے ہیں؟ تو سورت کا نام ہے سورہ یاسین، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ بیوٹی آف قرآن تو وہ ہمارے پاس ہے سورہ الرحمن۔ اسٹوڈنٹس ہمیں چاہیے کہ جب بھی ہم صبح کی نماز پڑھے تو اس کے بعد سورۃ یاسین لازمی پڑھا کرے۔ تو اسٹوڈنٹس یہ تھے آج کے ہمارے اسلامک اسٹڈیز کے ایم سی کیوز۔ امید کرتا ہوں آپ کو ان ایم سی کیوز کی سمجھ آ گئی ہوگی، اور اگر پھر بھی آپ کو کوئی کنفیوژن ہو، کوئی ڈاؤٹ ہو
تو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو۔ اسٹوڈنٹس اس کے علاوہ اگر اس MCQ میں مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہو کہ سر آپ سے یہ غلطی ہوئی ہے، کیونکہ انسان ہے اور انسان خطا کا پتلا ہے، انسان سے لازمی سی غلطی ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔